इन खबरों के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। आदाब अर्ज़ है MCN उर्दू न्यूज़ में आपका खैर मक़दम। नाज़रीन, मैं हूँ समरीन नाज। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाने से पहले आइए एक नज़र डालते हैं आज की अहम खबरों पर। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। एक पेट्रोल पंप पर इंतजामिया की कार्रवाई के बाद पंप मालिकान नाराज। मुताल्लिका एसोसिएशन ने किया सुबह 7 से 11 बजे कारोबार का ऐलान। एसोसिएशन के इस फैसले से अवाम को परेशानी का सामना, मगर शहरियान की नहीं है किसी को भी परवाह। कोरोना का जोर खत्म हो जाने के बाद भी इंतजामिया ने अपना रखा है सख्त रवैया। माली परेशानियों से दो चार अवाम पर कार्रवाई करके बड़े पैमाने पर वसूल किए जा रहे हैं जुर्माने। ताजिरों और शहरियान में शदीद बेचैनी। कुदरती आफात से निपटने के लिए डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट पूरी तरह तैयार। आफात में घिरे शहरियान की तलाश और बचाव के लिए वसाइल व सामान की जिला कलेक्टर ऑफिस में की गई नुमाइश। मुताल्लिका इंतजामिया की तैयारियों से आला अफसरान मुतमईन। और सातारा पुलिस स्टेशन की हुदूद में पेश आया दिलखराश हादसा। लॉकडाउन और मंदी के सबब कर्ज की अदायगी न कर सकने के सबब एक रिक्शा ड्राइवर ने फांसी लेकर कर ली खुदकशी। शोहर की ख्वाहिश के मुताबिक बीवी ने दी चिता को अग्नि। अब खबरें तफसील से। अब शहरियान को पेट्रोल भी सिर्फ सुबह 11 बजे तक ही मिल पाएगा। API कॉर्नर पर कोरोना कानून की खिलाफ वर्जी के इल्जाम पर एक पेट्रोल पंप मालिक पर कार्रवाई के बाद पेट्रोल पंप एसोसिएशन ने ये फैसला लिया है। मज़कूरा पेट्रोल पंप पर की गई तादीबी कार्रवाई की पेट्रोल पंप एसोसिएशन ने सख्त मजम्मत की और आइंदा फिर किसी पेट्रोल पंप या पंप मालिक पर इस तरह की कार्रवाई ना हो। इस मकसद से आज बरोज़ सनीचर से एसोसिएशन के फैसले के मुताबिक सुबह 7 बजे से 11 बजे तक ही पेट्रोल पंप जारी रखने का फैसला किया गया है। एसोसिएशन के सेक्रेटरी अखिल अब्बास ने पुलिस कमिश्नर को एक मकतूब भी पेश किया, जिसमें वजाहत की गई कि पेट्रोल पंप मालिक सरदार सिंह एंसन पर की गई कार्रवाई में इन पर 25,000 का जुर्माना आयद किया गया। ताहम इन्हें दी गई जुर्माने की रसीद पर मज़कूरा खुसूसी क़वानीन का कहीं इंदराज नहीं किया गया। जबकि 17 अप्रैल को पुलिस कमिश्नर ने ज़रूरी खदमात पर मामूर शहरियान व सारिफीन की गाड़ियों में पेट्रोल भरवाने के लिए दोपहर 1 बजे तक की इजाज़त दी थी। पेट्रोल पंप पर अवाम के हुजूम और लड़ाई झगड़ों को टालने के लिए यहाँ पुलिस बंदोबस्त का भी तयक़ुन ज़िला कलेक्टर ने दिया था। ताहम अब तक कहीं भी कोई पुलिस बंदोबस्त नहीं दिया गया। अखिल अब्बास ने अपने मकतूब में पुलिस कमिश्नर से दरख्वास्त की है कि इन्हें पेट्रोल पंप के मुतय्यन औकात का तहरीरी हुक्मनामा अता किया जाए। जबकि अस खुद पंप मालिकान ने सुबह 7 से 11 बजे तक पंप चालू रखने का खुलासा भी इस मकतूब में अखिल अब्बास ने किया है। दरअसल पंप मालिकान के इस फैसले से आज शहर में पेट्रोल भरवाने के लिए सारिफीन को परेशान हाल देखा गया। ब्रेक द चेन के तहत शहर में दिफा 144 और कर्फ्यू नाफिज होने के बावजूद अपना कारोबार जारी रखने वाले ताजिरों के खिलाफ कार्रवाई करते हुए म्यूनसिपल अमले ने शहर में मुख्तलिफ मकामात पर कई दुकानों को सील लगा दी और इनसे बड़े पैमाने पर जुर्माने वसूल किया जा रहा है, जिसके सबब ताजिरों में शदीद बेचैनी पाई जा रही है। नाजरीन, साल गुज़िश्ता मार्च महीने में कोरोना का जोर बढ़ने के बाद मरकजी हुकूमत की जानिब से लॉकडाउन नाफिज कर दिया गया था, जिसकी वजह से ज़ायदा 4 माह लाजमी अशिया के कारोबार को छोड़कर सभी दुकानें, मॉल्स और कारोबारी इदारे बंद थे। जून के महीने से मरहलावार लॉकडाउन ख़त्म करने का सिलसिला शुरू हो गया था, मगर ज़िंदगी की पटरी दोबारा से लाइन पर आने से कबल ही फरवरी महीने में एक बार फिर पूरी ताकत के साथ कोरोना हमलावर हुआ और देखते ही देखते कई शहरियान को अपनी लपेट में ले लिया, जिसकी वजह से पहले ज़िला इंतज़ामिया ने हमारे ज़िले में जुज़वी लॉकडाउन और वीकेंड पर 2 रोज़ा मुकम्मल लॉकडाउन का ऐलान किया। इसके बाद रियासती हुकूमत ने पूरी रियासत में दफ़ा 144 और नाइट कर्फ्यू नाफिज कर दिया। गुज़िश्ता कई माह से कारोबार बंद होने के सबब जहां यौमिया उजरत पर काम करने वालों पर फाका कशी की नौबत आन पड़ी, वहीं ताजिर पेशा अफराद भी माली बहरान का शिकार होने लगे। अब जबकि ज़िले भर में कोरोना से मुतासर होने वाले शहरियान की तादाद में कमी आने लगी है, कुछ ताजिरों ने हुकूमत व इंतज़ामिया की जानिब से आयद करदा पाबंदियों को नज़रअंदाज करते हुए चोरी छुपे अपना कारोबार शुरू कर दिया।
تاکہ وہ مالی بحران سے باہر آ سکیں، مگر انتظامیہ نے ایسے تاجروں کے خلاف سخت موقف اپناتے ہوئے خصوصی مہم شروع کر دی، جس کے تحت میونسپل افسران و ملازمین اور ناگری متر پٹک میں شامل سابق فوجی شہر میں مختلف علاقوں میں چوری چھپے کاروبار کرنے والوں کے خلاف کارروائی کرنے لگے۔ کئی دکانوں کو سیل لگا دی گئی تو کئی افراد پر 1000 سے 5000 روپیوں تک جرمانے عائد کیے گئے۔ میونسپل انتظامیہ اور دیگر سرکاری محکموں کی اس کارروائی سے تاجر پیشہ افراد میں شدید بے چینی پائی جا رہی ہے اور وہ حکومت و انتظامیہ سے کاروبار کے لیے چھوٹ دینے کا مطالبہ کر رہے ہیں۔ اب جبکہ ضلع میں کورونا کا زور تقریباً ختم ہو چکا ہے، انتظامیہ سے گزارش ہے کہ وہ مرحلہ وار ان لاک پروگرام شروع کرے، کیونکہ کورونا کی زنجیر کو توڑنے کے لیے گزشتہ 2 ماہ سے سبھی کاروبار بند ہیں، جس نے عوام کی کمر توڑ دی ہے۔ لہٰذا انتظامیہ شہریان کو مزید آزمائش میں نہ ڈالے، یہ اپیل مجلس اتحاد المسلمین کے سابق گروپ لیڈر ناصر صدیقی نے کی ہے۔ دیکھیے، اورنگ آباد شہر میں اس وقت لاک ڈاؤن چل رہا ہے، اور جس وقت لاک ڈاؤن لگایا گیا تھا پورے مہاراشٹر کے اندر بہت سارے کیسز کورونا کے آ رہے تھے۔ اسی لیے لاک ڈاؤن لگایا گیا تھا کہ کیسز بڑھ رہے تھے اور اس سے ڈیتھ زیادہ ہو رہی تھی، اس لیے لگایا تھا۔ لیکن آج آپ دیکھیے پیشنٹ ایک دم میں سمجھتا ہوں کہ 150 کے بھی اندر ہے، تو گورنمنٹ نے اس کے اوپر وچار کرنا چاہیے، آہستہ آہستہ لاک ڈاؤن کھولنا چاہیے۔ لیکن وہیں یہ دیکھنے میں آ رہا ہے 2-3 دن سے کہ کارپوریشن والے الگ ہر دکان کے اوپر جا کے سیل مار رہے ہیں، نہیں تو فائن مار رہے ہیں، وہیں پر پولیس 188 144 ایسے کیسز کر رہے ہیں۔ ارے اورنگ آباد شہر کے اندر جب لاک ڈاؤن لگائے تو کیسز زیادہ ہے بول کر لگائے تھے، مہاراشٹر کے اندر بھی۔ اورنگ آباد میں جب کیسز نہیں ہے تو آپ نے لاک ڈاؤن آہستہ آہستہ کھول دینا چاہیے۔ اب دوسرے شہر کے آپ اگر بتا رہے ہوں گے کہ وہاں بہت زیادہ کیسز ہے، یہ ہے، تو ظاہر میں میری سمجھ میں یہ آتا ہے کہ جہاں بارش ہوئی وہیں چھتری لے کر کھڑے رہنا چاہیے۔ بامبے میں بارش ہو رہی ہے اور چھتری اورنگ آباد میں لے کے کھڑے رہیں گے، یہ کوئی بات ہی نہیں ہوئی لاجک والی۔ اورنگ آباد میں کیسز کم ہے، اس لیے میں آپ کے مادھیم سے مہانگر پالیکا کے آیوکت ہو، کلیکٹر صاحب ہو، کمشنر صاحب ہو، سب کو یہ ریکویسٹ کروں گا کہ لوگ اب بیٹھ کے گھروں کے اندر ان کے پاس کی ان کی جو ارننگ تھی، جتنا ان کے پاس میں جمع پونجی تھی، وہ اب ختم ہو چکی ہے۔ اب چھوٹی موٹی چیزیں کرنے کے لیے باہر نکل رہے تو آپ 5000 10,000 کے فائن ہے تو 188 کے کیسز یہ کرنا بند کیجیے مہربانی۔ جس دن اگر لوگ روڈوں کے اوپر اتر گئے نا تو پھر اس کے بعد میں کوئی کسی کی بات سننے کے لیے تیار نہیں رہے گا۔ کیسز کم ہے، بہت اچھی بات ہے، لوگوں نے بہت یوگدان کیا، لیکن ان کے بھی یوگدان کی ایک حد ہے۔ اگر اس حد کو آپ لوگ ٹھان دیں گے، اس کو آپ دیکھیے کارپوریشن کے ادھیکاری ہر شہر میں ہر ایریے میں گھوم رہے، کسی سے 5000 فائن، کسی سے 10,000 فائن۔ کئی لوگوں کو تو ایسی شکایت ہے کہ وہیں کا وہیں لے کے جیب میں بھی رکھ لے رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں، یہ حرکتیں بند ہو، کیونکہ دیکھیے جس دن سے لاک ڈاؤن ہے سال بھر سے لوگ فیس برابر چالو ہے، اسکول کی، دکان کا کرایہ برابر چل رہا ہے، دوسرے خرچے برابر چل رہے ہیں۔ انکم کا ایک بھی ذریعہ بتائیے آپ کہ آپ کو یہاں سے انکم ہو رہی ہے۔ تو میں آپ کے مادھیم سے تمام لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ اورنگ آباد میں کیسز نہیں کے برابر ہے، اس لیے آپ لوگوں کو اپنے آہستہ آہستہ کاروبار کرنے دیجیے اور یہ خوف کا ماحول ذرا ہٹائیے، ان کے اوپر سے ڈر کا ماحول ہٹائیے۔ ضلع کلیکٹر آفس میں ڈسٹرکٹ ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی جانب سے بارش سے قبل تیاریاں، تلاش اور بچاؤ کے وسائل و سامان کی نمائش کی گئی۔ اس مرتبہ کے مانسون سے قبل کی تیاریوں کے درمیان ہی کورونا کے حالات کو بھی ذہن میں رکھتے ہوئے ان ایام میں کورونا کو مزید پھیلنے کا موقع نہ ملے، اس متعلق اقدامات و منصوبہ بندی کو جاری رکھتے ہوئے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی تیاریاں کرنے کے لیے گزشتہ روز دوپہر کے وقت ضلع کلیکٹر کے دفتر میں ضلع کے ڈیزاسٹر مینجمنٹ کی جانب سے مانسون سے قبل تیاریاں، جانچ اور بچاؤ کے موقع پر استعمال کیے جانے والے ساز و سامان اور وسائل کی نمائش کی گئی، جس میں لاک واٹر برانچز اور ڈلیوری پائپ، ہائیڈرولک پائپ، کانکریٹ کٹر جیسے ساز و سامان و وسائل کا شمار تھا۔ اس موقع پر ضلع کلیکٹر سنیل چوہان، بریگیڈیئر اپیندر سنگھ آنند، ضلع پریشد کے چیف آفیسر ڈاکٹر منگیش گونڈاولے، پولیس کمشنر ڈاکٹر نکھل گپتا اور دیگر اعلیٰ سرکاری افسران بھی موجود تھے۔ ان لوگوں نے نمائش کا مشاہدہ کیا اور متعلقہ انتظامیہ کی جانب سے قدرتی آفات سے نمٹنے کے لیے کی گئی تیاریوں پر اطمینان کا اظہار کیا۔ متعلقہ انتظامیہ اور سرکاری حکام کی اندیکھی کے سبب بلولی ضلع ناندیڑ کی مانجری ندی سے ٹھیکیدار معاہدے میں طے کی گئی مقدار سے کئی زیادہ ریت اٹھوا کر حکومت کو چونا لگا رہا ہے، جس کے سبب سرکاری مشنری کی کارکردگی پر سوال نشان لگتا دکھائی دے رہا ہے۔ ناظرین، ضلع ناندیڑ کے مضافات بلولی سے گزرنے والی مانجری ندی کی ریت لال ریت کے نام سے مشہور ہے، جس کی مانگ بہت زیادہ ہے، جس کی وجہ سے مختلف مقامات پر لوگ اونچے داموں پر یہ ریت خریدتے ہیں
मांजरी नदी से निकाली जाने वाली रेत सिर्फ रियासत महाराष्ट्र ही नहीं बल्कि दीगर रियासतों में भी मशहूर है और तामीराती काम करने वाले गुत्तेदारों की ये पहली पसंद है। लिहाजा हुकूमत महाराष्ट्र ने महसूल और घरकुल के ज़रूरतमंदों को तामीरी काम के लिए रेत मिल सके इस गर्ज से मांजरा नदी के मुख्तलिफ रेत पट्टों की नीलामी के लिए टेंडर जारी किए थे, मगर आगाज़ में ठेकेदारों ने इन रेत पट्टों में दिलचस्पी नहीं दिखाई। इसके बाद हुकूमत ने दीगर मराहिल में दोबारा से टेंडर जारी किए और बिलोली ज़िले नांदेड़ के हुनगुंदा 1 और 2 के अलावा कारला इस तरह 3 रेत पट्टों की नीलामी की और तमाम क़वानीन व ज़वाबित में जकड़ कर गुत्तेदारों के साथ मुआहदा किया, मगर मुआहदे में दी गई मकदार से कहीं ज़्यादा मकदार वहाँ से रेत उठाए जाने की शिकायत है। वहाँ के साकिनान का कहना है कि मुतालिका ठेकेदार ने रेवेन्यू डिपार्टमेंट, पुलिस और आरटी और मुतालिका दीगर शोबों के अफसरान के साथ मिली भगत करके रोज़ाना हज़ारों ब्रास रेत उठाकर तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और कर्नाटक इन रियासतों में परमिट से कहीं ज़्यादा रेत बड़ी बड़ी गाड़ियों में लाद कर फरोख्त कर रहा है, जिसके लिए इन रेत पट्टों पर बड़ी बड़ी मशीनें नस्ब की गई हैं और बेखौफ व खतर होकर जेसीबी की मदद से यौमिया सैकड़ों गाड़ियां रेत उठवाई जा रही हैं और रॉयल्टी की बोगस रसीदों के जरिए ये गोरखधंधा जारी है, मगर इस पर शिकंजा कसने वाला कोई नहीं है। सिल्लोड सोयगांव ताल्लुकात के सिंचाई निज़ाम को मजबूत और चुस्त दुरुस्त करने के लिए फौरी कार्रवाई की जाए, इस तरह के अहकाम रियासती वज़ीर ममलिकत अब्दुल सत्तार ने दिए हैं। ताल्लुका सिल्लोड व सोयगांव और एतराफ़ व अकनाफ के तमाम मज़ाफ़ात ने इत्मीनान बख्श ज़ख़ीरे आब की फ़राहमी के लिए आबी सिंचाई निज़ाम को मजबूत करने के लिए फ़ौरी तौर पर ज़रूरी कार्रवाई की जाए। इस तरह के अहकाम अब्दुल सत्तार ने गुज़िश्ता रोज़ औरंगाबाद के गोदावरी महामंडल के सिंचन भवन में मुनक़दा सिल्लोड सोयगांव की आबी सिंचाई से मुताल्लिक़ जायज़ा इजलास में अब्दुल सत्तार मुखातिब थे। इस इजलास में डायरेक्टर KB कुलकर्णी, इंजीनियर DB तवार, सुपरिटेंडिंग इंजीनियर मनोज उलगांवकर, जिला परिषद के तामीरात के चेयरमैन किशोर बलांडे, समाज कल्याण चेयरमैन राजू राठौड़, बल्दिया सिल्लोड नायब सदर अब्दुल समीर और तमाम मुतालिका अफसरान व जिम्मेदार मौजूद थे। औरंगाबाद जिले में कोरोना से मुतासरा मरीजों को इलाज में सहूलत हो, इस गर्ज से शिवसेना की जानिब से इंतजामिया को 10 वेंटिलेटर्स डोनेट किए गए। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता दिनों वेंटिलेटर्स और दीगर बुनियादी सहूलतों के फक़दान के सबब ज़िला भर में हाहाकार मचा हुआ था। हालांकि मरकज़ी हुकूमत ने PM केयर फंड से हेल्थ इंतजामिया को 150 वेंटिलेटर्स भी मुहैया किए थे, मगर ये सभी वेंटिलेटर नाकारा साबित हुए और उनमें से एक भी वेंटिलेटर इस्तेमाल में नहीं आया। लिहाजा वेंटिलेटर्स की कमी को पूरा करने के लिए शिवसेना की जानिब से ज़िला इंतजामिया को नोकार कंपनी के 10 वेंटिलेटर्स ज़िला कलेक्टर सुनील चौहान के सिपुर्द किए गए। इस मौके पर तंज करते हुए MLC अंबादास दानवे ने कहा कि हम एक मरतबा कम मदद करते हैं, मगर जो भी मदद करते हैं वो उम्दा क्वालिटी और पायदार होती है। इस मौके पर रोज़गार हमी योजना वज़ीर संदीपान भोमरे, MLA संजय शिरसाट, साबिक़ मेयर नंद कुमार गुड़िले, विकास जैन और पुलिस कमिश्नर डॉक्टर निखिल गुप्ता भी मौजूद थे। संभाजीनगरात सुद्धा आज हे व्हेंटिलेटर आम्ही जिल्हाधिकाऱ्यांना सुपूर्द केलेले आहेत। हे 10 व्हेंटिलेटर आहे, मान्य आदित्यजी ठाकरे साहेबांनी याच्यात पुढाकार घेतलेला आहे। हे अतिशय टॉप एंडचे व्हेंटिलेटर आहे एवढंच मी सांगेन। आणि शिवसेना वेगवेगळ्या कामात अग्रेसर असताना हेही एक काम शिवसेनेच्या वतीनं मान्य शिवसेना प्रमुखाच्या शिकवणीनुसार घडतंय। तर हा उपक्रम पूर्ण जिल्ह्यात महाराष्ट्रात आहे। महाराष्ट्रात वेगवेगळ्या जिल्ह्यात त्या जिल्ह्याच्या गरजा पाहून आदित्य साहेबांनी पुढाकार घेऊन हे व्हेंटिलेटर्स पाठवलेले आहेत। शिवसेनेच्या वतीने सरकारी फंड नाही ना हा? नाही, सरकारचा काय विषय नाही, हा शिवसेनेचा विषय आहे। सरकारची जी मदत येते तर आहे, पण हे शिवसेनेच्या वतीने। तारीख़ी विरासतों के अमीन अजंता की घाटियों में गूंजती पारों की दास्तान मोहब्बत की 162वीं सालगिरह के मौके पर MCN की पेशकश। हमारे नुमाइंदे गजानन गुप्ता की खुसूसी रिपोर्ट। अपने दामन में समेटे हुए हज़ार तारीख़ी मनाजिर व तारीख़ी असासे अजंता और इसके अतराफ़ की खूबसूरत पहाड़ियों, जंगलात और कुर्बनुआ को सिर्फ मुल्क ही नहीं बल्कि दुनिया भर में शोहरत हासिल है। लाखों सयाह इस इलाके की सयाहत से लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। आज से कम व बेश 165 साल कबल अजंता के इन इलाकों में हिंदुस्तानी हसीना और एक बरतानवी अफसर की दास्तान इश्क भी तारीख़ का एक हसीन बाप है। 23 मई पारों की यादगार दिन पर MCN नुमाइंदों की इस खुसूसी रिपोर्ट में अजंता के पहाड़ों में परवान चढ़ी 18वीं सदी की इस दास्तान में रंग भरने वाले बरतानवी मुसव्विर रॉबर्ट गिल, जिसने अंग्रेज अफसर
और आदिवासी दोशीजा पारो की मोहब्बत की यादगार के बतौर अजंता के दिल्ली गेट से मुतसिल पारो की मोहब्बत की यादगार तामीर की थी और इस यादगार पर 2 सदरी कतबा भी आविज़ा किया था। इस मरमरी कतबे पर टू दी मेमोरी ऑफ माई बिलव्ड पारो हु डाइड 23 मई 1856 तहरीर करवाया। साल 2012 में इस दास्तान इश्क पर मबनी एक फिल्म अजंता भी शायकीन की तवज्जो का मरकज बनी। ताहम इस बार 23 मई 2021 को लगता है इस तारीखी असासे पर लापरवाहियों की गर्द जम गई है। पारो की यादगार व इसके मकबरे पर झाड़ झुनकार और कचरा व गंदगी का ढेर है। कस्बों और गाँव व शहरों के नाम बदलने में दिलचस्पी रखने वाली हुकूमतें भला क्या इस तारीखी विरसे की हिफाजत के इक़दाम करती। इसी के पेश नज़र अब चंद एक समाजी तंजीमों ने पारो की यादगार की तजदीद नौ का काम हाथ में ले लिया है। जे यांच्या या अख्यातीचं म्हणजे त्यांच्याकडे जवळजवळ यांची नोंद दिसून येत नाही, तर यांनी एक छोटे छोटे काही कार्यक्रम राबवले, तर असे कोणते कार्यक्रम राबवले पाहिजे की जेणेकरून हा इतिहास पुन्हा लोकांसमोर येईल, यांचं संवर्धन होईल। मूळतः भारतीय पुरातत्व विभागाच्या संरक्षित स्मारकामध्ये पारोची कबर येत नाही आणि जे राज्याचे संरक्षित स्मारक आहेत त्यात सुद्धा त्यांनी निदान पारोच्या कबरीची नोंद घ्यावी अशी स्थानिक लोकांची मागणी आहे आणि आमच्यासारख्यांची मागणी असेल आणि ही जर त्यांनी नोंद घेतली आणि हिला एक शासकीयरित्या जर प्रसिद्धी दिली तर इथे पर्यटकांमध्ये वाढ होऊ शकते। 23 मेला पारोचा स्मृती दिन असतो, त्या अनुषंगाने जे आहे रंगरंगोटीचं काम सुरू करण्यात आलेलं आहे आणि इथून पुढे पण जे आहे की वृक्ष लागवड वगैरे करून इथे येणाऱ्या लोकांना थोडंसं चांगलं वातावरण इथं जाणवेल अशा पद्धतीने याचा विकास करण्यासाठी आम्ही प्रयत्न करू। युवा जंक्शन नामी समाजी व सियासी तंजीम की जानिब से रियासती वज़ीर आला के नाम एक मेमोरेंडम इलाक़ाई इंतज़ामिया के सुपुर्द किया गया और मुतालिबा किया गया कि लॉकडाउन के दौरानिया में स्कूल बस की खरीदी के लिए उठाए गए लोन के कर्ज की अदायगी के लिए स्कूल बस ओनर को परेशान न किया जाए। इस तरह की हिदायत फाइनेंस कंपनियों और बैंक के जिम्मेदारान को दी जाए। तंजीम के ज़िम्मेदारान ने मेमोरेंडम के ज़रिए रियासती वज़ीर आला की तवज्जो स्कूल बस ओनर्स और ड्राइवर्स को दरपेश मसाइल की जानिब दिलाने की कोशिश करते हुए बताया कि मार्च 2020 से कोरोना वायरस की रोकथाम के पेश नज़र स्कूल बंद हैं, जिसकी वजह से स्कूल बसों के मालिकान और ड्राइवर्स की आमदनी ठप होकर रह गई है और वो लोग माली परेशानियों से दो चार हैं। उनमें से 75% बस मालिकान ने बैंक या फिर किसी फाइनेंस कंपनी से कर्ज लेकर ये गाड़ियां खरीदी हैं, मगर स्कूल बस बंद होने के सबब वो लोग कर्ज के हफ्ते अदा करने से कासिर हैं। लिहाजा जब तक स्कूल शुरू नहीं हो जाते तब तक कर्ज के हफ्तों की अदायगी के लिए उन्हें परेशान न किया जाए, इस पर सूद और दीगर चार्जेस या जुर्माने आयद न किए जाएं। इस तरह की हिदायत सभी फाइनेंस कंपनियों और बैंक के ज़िम्मेदारों को दी जाए। इसी तरह स्कूल बसों के ओनर्स और ड्राइवर्स को 50,000 रुपये माली इमदाद दी जाए। इस मेमोरेंडम पर तंजीम के सदर राज चौथमल, सुनील बनकर, सिद्धार्थ पवार, भीमराव इंगड़े, सोमनाथ साबड़े, सुभाष रंधवे और योगेश जाधव के दस्तखत सब्त हैं। युवा जंक्शन सामाजिक व राजकीय संघटन याचा पदाधिकारी मी सिद्धार्थ विश्राम पवार विभाग आयुक्तालयास एक मागणी करतोय। स्कूल बसेसच्या सर्व चालक मालक 2020 ते आजपर्यंतच्या स्कूल बसेसच्या कर्जाच्या हप्त्याची वसुली थांबवून आणखी शाळा सुरू होईपर्यंत मुदतवाढ देण्यात यावी। या प्रत्येकांच्या खात्यावर 50,000 रुपये मदत निधी देण्यात यावी अशी मागणी मी माझ्या संघटनेतर्फे करतो। स्कूल बस चालक मालक 2020 ते आजपर्यंत त्यांचे जे हप्ते थकीत आहेत शासनाने ते हप्त्यांना ते भरण्यासाठी सवलत द्यावी। तसेच स्कूल बस चालक मालक यांना कुठलाही इन्कम सोर्स नसल्यामुळे 14 महिन्यापासून ते घरीच आहेत, तरी शासनाने त्यांच्या प्रत्येकाच्या खात्यावरती मदत निधी म्हणून 50,000 रुपये देण्यात यावा असे निवेदन आम्ही माननीय विभागीय आयुक्त यांच्या मार्फत माननीय मुख्यमंत्री साहेब, माननीय परिवहन राज्यमंत्री व तसेच औरंगाबादचे पालकमंत्री यांना निवेदन देत आहोत। भारत तालुका जाफराबाद में समाजी खदमत के जज्बे से घाट के पाटिल परिवार टैंकर के जरिए मुफ्त पानी फराहमी कर रहा है। जाफराबाद तालुके के मज़ाफ़ात में वाक़े मौज़े भारज में साकिनान की आबी ज़रूरत को देखते हुए यहाँ के घाट के पाटिल ख़ानदान ने एक लायक़ सताइश खदमत की अंजामदही शुरू की।
اس خاندان کی جانب سے گاؤں کے ساکنان کو اپنے خرچ سے ٹینکر کے ذریعے پانی سپلائی کیا جا رہا ہے۔ اس ٹینکر فراہمی کی افتتاحی تقریب کے موقع پر رامیشور سہکاری شکر کارخانے کے چیئرمین وجے نانا پریہار و بھاجپا کے رہنما گجانن پاٹل کھاٹ کے صدارت میں منعقد تقریب میں سرپنچ تلسی رام پاریگن، پنچایت سمیتی کے اراکین نانا پاٹل بھاگیلے، ڈاکٹر راجو بھاؤ سالوے، کیمسٹ سنگھٹنا کے صدر ایکناتھ راؤ گھاٹگے، سابق سرپنچ کروبا کی بطور مہمان خصوصی موجودگی تھی، جبکہ دیگر شرکا میں کئی نامور لوگ اور گاؤں کے ساکنان شامل تھے۔ ڈینگو اور دیگر وبائی امراض کی روک تھام کے پیش نظر ملیریا ڈپارٹمنٹ اور ہیلتھ ملازمین نے دوارکا داس نگر اور اطراف کی بستیوں میں جراثیم کش دواؤں کا چھڑکاؤ کیا اور عوام میں بیداری پیدا کرنے کی غرض سے ان میں لیفلیٹس تقسیم کیے۔ زون نمبر 8 کی حدود میں موجود دوارکا داس نگر بیڑ بائی پاس علاقے میں میونسپل کارپوریشن کے زون نمبر 8 کے تحت میرا وارڈ میری کالونی نامی مہم چلائی اور کورونا سے علاقے کو پاک کرنے کے علاوہ ڈینگو اور اس جیسے دیگر وبائی امراض کی روک تھام کے لیے وہاں جراثیم کش دواؤں کا چھڑکاؤ کیا اور جن برتنوں میں پانی کا ذخیرہ کیا جاتا ہے ان کنٹینرز کی جانچ کی گئی۔ جن برتنوں میں ڈینگو پھیلانے والے جراثیم کے انڈے پائے گئے ان برتنوں کو خالی کروا لیا گیا۔ اسی طرح آڈیٹنگ کی گئی۔ یہ مہم کارگزار میونسپل ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر نیتا پاڈلکر اور میونسپل ملیریا آفیسر ڈاکٹر ارچنا رانے کی رہنمائی میں ملیریا سپروائزر شیخ انور اور ان کے عملے نے انجام دی۔ اس مہم کو کامیاب بنانے میں ونود مانے، کے پی شندے، پاٹل، جادھو، باگل، بنگ، ڈھاکنے، اتل دروڑے، توشنیوال اور علاقے کے دیگر ساکنان نے اہم رول ادا کیا۔ بین المذہبی شادی کے بعد شوہر نے بیوی کے اسقاط حمل نہ کروانے کے سبب اسے مار پیٹ کر گھر سے نکال دیا۔ معاملہ پولیس میں پہنچا تو پولیس نے شوہر آشیش بھرت گورے کے خلاف عصمت دری کا معاملہ درج کر کے اسے گرفتار کر لیا۔ شہر کے علاقہ پدم پورہ کی ایک 30 سالہ خاتون کا سال 2007 سے آشیش گورے نامی شخص سے معاشقہ تھا۔ دونوں عاشق و معشوقہ کے مذاہب الگ الگ تھے۔ اس وقت آشیش نے خاتون کو یقین دلاتا رہا ہے کہ وہ اس کے ساتھ شادی کر لے گا اور اسی طرح اس نے خاتون سے تمام تر نزدیکیاں بنا لی تھیں، جس کے سبب خاتون حاملہ ہو گئی تھی تو آشیش نے مانع حمل کی گولیاں دے کر اسقاط کروا دیا۔ جب 2 مرتبہ اسی طرح کا معاملہ پیش آیا تو خاتون نے اسے پولیس میں شکایت کرنے کی دھمکی دی تو آشیش نے گھبرا کر 2018 میں رجسٹر میرج کر لیا اور پھر خاتون سے کہا کہ اب تو اس سے شادی ہو چکی ہے، اب تو پولیس میں شکایت نہیں کر سکتی، اس لیے اب تو اسقاط کروا لے۔ آشیش نے خاتون کے ساتھ رکھنے کے جھانسے بھی دیے لیکن اپنے گھر نہیں لے گیا بلکہ الٹے گالی گلوچ اور مار پیٹ کر کے اس کے ساتھ نباہ سے انکار کر دیا تو خاتون نے پولیس اسٹیشن کی راہ لی اور پولیس نے معاملہ درج کر کے آشیش کو گرفتار کر لیا۔ لاک ڈاؤن اور دھندے کی مندی کے سبب قرض کے ہفتے ادا کرنے سے معذور ایک رکشہ ڈرائیور نے پھانسی لے کر خودکشی کر لی۔ یہ واقعہ ساتارا پولیس اسٹیشن کے حدود میں پیش آیا۔ پولیس سے ملی معلومات کے مطابق خودکشی کر کے جان دینے والے رکشہ ڈرائیور کا نام بھیجراؤ راگو سابڑے بتایا گیا۔ بھیجراؤ رکشہ چلا کر ہی اپنے خاندان کا گزر بسر کیا کرتا تھا، تاہم لاک ڈاؤن نے اس کا دھندا بالکل ہی ٹھپ ہو گیا تھا، جس کے سبب وہ اپنے لیے ہوئے قرض کے ہفتوں کی ادائیگی کر پانے کی حالت میں نہیں تھا۔ اس صورتحال نے اسے بے چین کر رکھا تھا اور اسی یاس و نا امیدی کی حالت میں اس نے گزشتہ روز اپنی بیوی کی ساڑی ساتھ لی اور ریلوے اسٹیشن کے پل کی سمت چلتا ہوا جا کر ایک درخت پر ساڑی کا پھندا بنا کر اس سے جھول کر پھانسی لے لی۔ رات 12 بجے کے قریب پل کے نیچے رہنے والے لوگوں کی نظر اس جھولتی ہوئی لاش پر پڑی۔ بعد ازاں بھیجراؤ کے رشتہ دار اسے گھاٹی لے گئے لیکن ڈاکٹروں نے اسے مردہ قرار دے دیا۔ خودکشی نوٹ میں بھیجراؤ نے اپنی خواہش ظاہر کی تھی کہ اس کی چتا کو ابتدائی اگنی اس کی بیوی ہی دے، جس کا احترام کرتے ہوئے متوفی کی بیوی نے کڑے دل کے ساتھ اسے اگنی دی۔ مشتبہ حالت میں کنٹو پولیس کو ایک بزرگ شخص کی لاش ملی تھی، جس پر باریک بینی سے جانچ کے بعد پولیس قتل کے ملزم بیٹے تک پہنچ چکی اور بیٹے نے اپنے ہی باپ کو قتل کرنے کا اعتراف جرم کر لیا ہے۔ ناندیڑ کے نائگاؤں تعلقے کے مضافات پاٹودا میں ایک معمر شخص کی مشتبہ حالت میں موت کی اطلاع کنٹور پولیس کو ملی تھی، جس پر پولیس نے بڑی گہرائی سے جانچ کرتے ہوئے ملزم تک رسائی حاصل کی اور جب متوفی کے بیٹے مادھو دولتا کولیکر کو پولیس نے اپنا اصلی روپ دکھایا تو اس نے اپنے ہی باپ کا قتل کر دینے کا اقبال جرم کر لیا۔ حالانکہ اس معاملے میں پولیس نے ابتدا میں اتفاقی واردات کے تحت معاملہ درج کیا تھا۔ اس معاملے کی تفصیل کچھ یوں سامنے آئی کہ 13 مئی کو متوفی کا بیٹا شراب پی رہا تھا کہ اس کے باپ دولتا کولیکر نے اسے شراب نوشی سے باز رکھنے کی کوشش کی تو بیٹے مادھو نے
मुश्तइल होकर अपने बाप को नशे की हालत में परे धकेल दिया तो वो घर में मौजूद गैस सिलेंडर पर जा गिरा और उसके सर व पेशानी पर शदीद ज़ख्म आ गए और वो मौके पर ही फौत हो गया। पुलिस ने बेटे के खिलाफ मुतल्लिका दफ़ात के तहत मामला दर्ज कर लिया। मज़ीद तहक़ीक़ जारी है। खबरें खत्म करने से पहले आइए एक बार फिर नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। इन खबरों के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। हेडलाइंस के स्पॉन्सर हैं घरकुल मसाले। रोजमर्रा के खानों को दे वालदा के हाथ का जायका, घरकुल मसाले। एक पेट्रोल पंप पर इंतजामिया की कार्रवाई के बाद पंप मालिकान नाराज। मुताल्लिका एसोसिएशन ने किया सुबह 7 से 11 बजे कारोबार का ऐलान। एसोसिएशन के इस फैसले से अवाम को परेशानी का सामना, मगर शहरियान की नहीं है किसी को भी परवाह। कोरोना का जोर खत्म हो जाने के बाद भी इंतजामिया ने अपना रखा है सख्त रवैया। माली परेशानियों से दो चार अवाम पर कार्रवाई करके बड़े पैमाने पर वसूल किए जा रहे हैं जुर्माने। ताजिरों और शहरियान में शदीद बेचैनी। कुदरती आफात से निपटने के लिए डिस्ट्रिक्ट डिजास्टर मैनेजमेंट पूरी तरह तैयार। आफात ने घिरे शहरियान की तलाश और बचाव के लिए वसाइल व सामान की जिला कलेक्टर ऑफिस में की गई नुमाइश। मुताल्लिका इंतजामिया की तैयारियों से आला अफसरान मुतमईन। और सातारा पुलिस स्टेशन की हुदूद में पेश आया दिलखराश हादसा। लॉकडाउन और मंदी के सबब कर्ज की अदायगी न कर सकने के सबब एक रिक्शा ड्राइवर ने फांसी लेकर कर ली खुदकशी। शोहर की ख्वाहिश के मुताबिक बीवी ने दी चिता को अग्नि। इसी के साथ MCN उर्दू न्यूज़ अब यही खत्म होती है। कल फिर मुलाकात होगी कुछ और खबरों के साथ। तब तक के लिए मैं समीनास आपसे इजाज़त चाहती हूँ। खुदा हाफिज़।